अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। एक नई वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूँ और उम्मीद करता हूँ तमाम दोस्त खैर वाफियत से होंगे। जो हमारे कारकुनान समझ रहे हैं कि हम हक पर भी थे, फिर भी हम पर इतनी मुश्किलात आई, हमारे लोग मार दिए गए, हमें क्रश कर दिया गया और वक्ती तौर पर जो है हमें वो रास्ते से हटा दिया गया। लेकिन कोई बात नहीं, इंशाअल्लाह जब हमें अल्लाह ताला की मसलतें समझ आने लगें तो हर खसारा, हर रुकावट, हत्ता कि हर तकलीफ़, नुकसान भी हमें नेमत जैसा महसूस होता है। वो लम्हे जब दिल थक कर बैठ जाए तब भी अल्लाह ताला की रहनुमाई हमें सुकून देती है। हर कमी, हर चैलेंज, हर इम्तहान, सब की असल कदर तब समझ आती है जब अल्लाह ताला की हिकमत पर भरोसा होता है। जब हम अल्लाह ताला की हिकमत पर भरोसा करेंगे तो हमें कोई भी नुकसान, कोई भी मुश्किल वो जो है वो नेमत लगेगी, वो कोई हमें नुकसान नहीं लगेगा उसमें। दिल को सुकून दें, अपनी ज़िंदगी में शुक्र के रंग भरें और जो भी होता है वो बेहतरी के लिए होता है। अल्लाह ताला की तरफ से हमारा इम्तिहान बहुत बड़ा था सानिया मुरीद के वाला, लेकिन कोई बात नहीं, हम इस पर भी सब्र करते हैं। अल्लाह ताला की ज़ात से उम्मीद रखते हैं कि इंशाअल्लाह ज़ालिमों का जल्द जो है वो हिसाब होगा। और कुछ लोग हमें ये भी ताने मार रहे हैं कि आपने जो अक़लियतों के साथ किया और हर बंदे को गुस्ताख डिक्लेयर कर दिया, इस वजह से आप पर अल्लाह की पकड़ आई है। लेकिन कोई बात नहीं, इस तरह की तंज़ जो है वो ताने आपको सुनने को मिलेंगे और काफ़ी लोग जो है कमेंट्स में और इस तरह की वीडियोस भी बनाकर कह रहे हैं कि आपने जो जुल्म किए उसकी सज़ा आपको मिल रही है। लेकिन कोई बात नहीं, और एक बात मैं आपके सामने वाज़े करता चलूँ कि हमने किसी को नहीं मारा, बल्कि हम तो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इज़्ज़त व नामूस और ख़त्म नबूवत पर पहरा देने वाले हैं। बाकी कुछ कादियानियों को हमारे से तकलीफ़ है और होनी भी चाहिए, क्योंकि कुछ गंदखाने हमने उनके ज़रूर गिराए हैं और काफ़ी जो है उनके ख़िलाफ़ हमने इक़दामात ज़रूर किए हैं। तो इसलिए किए हैं कि हमारे नबी की ख़त्म नबूवत के जो मुनकिर हैं उनके साथ ना नरम लहजा जो चल सकता है और ना नरम जो है उनके साथ बरता जा सकता है। और कुछ लोग कहते हैं कि आप अक़लियतों के बहुत ख़िलाफ़ हैं, अक़लियतों के ख़िलाफ़ आप इक़दामात करते हैं। मैंने कहा नहीं, हम क्यों अक़लियतों के ख़िलाफ़ होंगे, हम कभी भी अक़लियतों के ख़िलाफ़ नहीं थे और ना होंगे, बल्कि अक़लियतों को हकूक़ जो है वो रियासत की ज़िम्मेदारी है, वो हुकूमत ने देने हैं। और हुकूमत अगर उनको जो है शुरू दिन से अब तक गटर साफ़ करने पर उनको लगाया है तो वो हुकूमत की ज़िम्मेदारी है। वो हुकूमतों ने जो है उनको हर ओहदे में नौकरियां देनी है, वो हमारी ज़िम्मेदारी नहीं है। वो हुकूमत की ज़िम्मेदारी है कि उनको हकूक़ बराबर के दे। हमने उन्हें गटर साफ़ करने पर नहीं लगाया, बल्कि हमारी रियासत के ये इक़दामात हैं कि जहाँ भी भर्तियाँ आती हैं तो उन लोगों को जो है वो भर्ती किया जाता है, अक़लियतों के लोगों को। तो ये इसमें हमारी कोई गलती नहीं है और हम जो है अक़लियतों के कभी भी ख़िलाफ़ ना थे और ना आइंदा भी होंगे और ना अब भी हैं। और एक बात वाज़े करता चलूँ कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ख़िलाफ़ कोई भी बात करे, चाहे वो अक़लियत हो, जो अक़लियत से तल्लुक़ रखते हों या मुसलमान हो, उनके लिए सज़ा वही है कि गुस्ताख़ रसूल की एक ही सज़ा, सरतन से जुदा, सरतन से जुदा। हमें अक़लियतों से कोई मसला नहीं, लेकिन जो गुस्ताख़ रसूल हों, हाँ वो अक़लियत से तल्लुक़ रखते हों या मुसलमान हों, उनकी मुल्क पाकिस्तान के अंदर कोई जगह नहीं है। और बात करें तो फ़तेह मोहम्मद अलवी साहब, जिनका ताल्लुक़ गाँव नीलाड, तहसील पिंडी गेब, ज़िला अटक से है और वो बाबा जी के शेर हैं। कल उनके साथ एक वाक़या पेश आया है, जब वो महफ़िल के अंदर अपना ख़िताब जारी रखे हुए थे और सानिया मुरीद पर और जो है जुल्म के ख़िलाफ़ डट कर आवाज़ बुलंद कर रहे थे, तहरीक लब्बैक पाकिस्तान की हमायत में जो है वो बोल रहे थे। तो उस वक़्त कुछ नून लीगी जो है वो शर पसंद अनासिर खड़े हो गए और उन्होंने कहा कि इस मस्जिद के अंदर सियासी बात नहीं होगी। अगर आपने सियासी बात करनी है, तहरीक लब्बैक पाकिस्तान की हमायत करनी है, जुल्म के ख़िलाफ़ आवाज़ उठानी है, तो आप इधर तकरीर नहीं कर सकते, बल्कि फ़ौरी तौर पर आप इधर से तशरीफ़ ले जाएं। हम आपको इस मस्जिद के अंदर सियासी बात नहीं करने देंगे और आपको इजाज़त भी नहीं देंगे कि आप इधर तहरीक लब्बैक पाकिस्तान की हिमायत करें और नून लीग और दूसरी जमातों के ख़िलाफ़ आप बातें करें, ये हम बर्दाश्त नहीं करेंगे, बल्कि आपको इधर से तशरीफ़ आप ले जाएं, आपको इजाज़त नहीं है। तो उस वक़्त बाबा जी के शेर थे फ़तेह मोहम्मद अलवी साहब, इनका ताल्लुक़ भी बाबा जी के आबाई हल्के से है, तो कैसे ये खामोश रह सकते थे। इन्होंने फ़ौरी जलाल में जो है
ان کی چھترول کر ڈالی، اور انہوں نے کہا کہ فتح محمد علوی آج تقریر بھی کرے گا اور اس میں تحریک لبیک پاکستان کی حمایت بھی کروں گا۔ اس کے علاوہ جو ثانیہ مرید کے پر ظلم و بربریت ہوئی حکومت کی طرف سے، تحریک لبیک پاکستان کے لوگ شہید کیے گئے، اس پر بھی ضرور بات کروں گا، ظلم کے خلاف بات کروں گا اور پوری تقریر اسی موضوع پر کروں گا۔ اور انہوں نے کہا کہ آپ لوگ کون ہوتے ہیں مجھے روکنے والے؟ جن لوگوں نے مجھے مدعو کیا ہے میں ان کے دعوت پر ادھر آیا ہوں، نہ کہ آپ کے کہنے پر۔ اس لیے میں آج ادھر آ چکا ہوں، تو ادھر میں تقریر اپنی پوری کروں گا، اور اس کے بعد میں اس پہ تقریر کے اندر ثانیہ مرید کے پر وہ ظلم جو ہوا اس کے خلاف بھی بات کروں گا، اور تحریک لبیک پاکستان کی حمایت بھی کروں گا۔ اور وہ پھر منہ چھپاتے ہوئے ادھر سے نکل گئے۔ بابا جی کے شعر جدھر بھی ہوں گے انشاءاللہ وہ اپنی بات ضرور منواتے ہیں۔ باقی حکومت نے جو ظلم کیا اس کے خلاف چاہے مسجد ہو چاہے جس جگہ بھی ہو آپ آواز اٹھا سکتے ہیں۔ اور جو لوگ کہتے ہیں کہ مسجد کے اندر سیاست نہیں ہو سکتی، تو یہ سیاست تو حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے بھی مسجد کے اندر بیٹھ کر فیصلے کیے، انبیاء کرام نے بھی کیے، بڑے بڑے محدثین نے بھی مسجد کے اندر سیاست کی، اور اولیاء کرام نے بھی مسجد کے اندر سیاست کی۔ تو یہ کون لوگ ہوتے ہیں جو ہمیں روکتے ہیں کہ مسجد کے اندر سیاست کی بات نہیں ہو سکتی؟ سیاست تو پاک لفظ ہے، لیکن اس کو ہمارے کرپٹ، ظالم اور سلیکٹڈ لوگوں نے اس کو بدنام کر کے رکھ دیا ہے۔ باقی سیاست پاک لفظ ہے، یہ کوئی اس طرح کی بات نہیں ہے کہ آپ مسجد کے اندر وہ سیاست کی بات نہیں کر سکتے۔ ہم تو مانتے ہی یہ نہیں ہے کہ سیاست وہ دین سے جدا ہے، اور ہم تو یہ مانتے ہی نہیں کہ سیاست دین سے جدا ہے، کیونکہ وہ اقبال والا شعر ہے کہ سیاست جب دین سے جدا ہو تو پیچھے رہ جاتی ہے چنگیزی۔ اسی لیے ہم سیاست کو دین سے جدا مانتے ہی نہیں ہیں۔ جب مسجد کے اندر پہلے فیصلے ہوتے رہے ہیں تو اب بھی انشاءاللہ حضور کی عزت و ناموس و ختم نبوت کی بات انشاءاللہ ہر فورم پر ہوگی، اور اسے کوئی بھی روکنے آئے گا تو دنیا کی کوئی طاقت اسے روک نہیں سکتی۔ اور یہ لوگ کہتے ہیں کہ آپ مسجد کے اندر سیاست کی بات کرتے ہیں، آپ نے مسجد کو بھی سیاسی بنا دیا، آپ کا نعرہ بھی سیاسی ہے۔ نعرہ سیاسی ہو یا مذہبی ہو، انشاءاللہ ہمارا منشور یہی ہے، اسلام، پاکستان اور عوام، اور مسجد کے اندر ہی انشاءاللہ فیصلے ہوں گے، اور مسجد کے اندر ہی انشاءاللہ سیاست ہوگی۔ اور انشاءاللہ جو ہمارا مرکز مسجد رحمت للعالمین کو ان لوگوں نے ناحق بند کیا ہوا ہے، انشاءاللہ جلد اس کو کھولا جائے گا، اور میرے مالک کی خفیہ تدبیر سے انشاءاللہ جلد مسجد رحمت للعالمین کھلے گی۔ مدرسہ سیدنا ابو ذر غفاری بھی انشاءاللہ کھلے گا، اور ساتھ مزار مبارک عاشق صادق امیر المجاہدین علامہ خادم حسین رضوی رحمۃ اللہ تعالی علیہ کے مزار مبارک کو بھی انشاءاللہ جلد کھولا جائے گا۔ اور اس طرح کے جب بابا جی کے شعر ہوں فتح محمد علوی جیسے، تو انشاءاللہ دنیا کی کوئی طاقت ان کو روک نہیں سکتی، اور وہ اپنے موقف سے پیچھے نہیں ہٹے۔ انشاءاللہ انہوں نے پوری تقریر بھی کی، اور دنیا کی کوئی طاقت بھی ہمارے نظریے کو روک نہیں سکتی، اور ہم لوگوں کو وہ گولیوں، شیلوں اور ظلم و بربریت سے ختم نہیں کر سکتی، کیونکہ ہم اس مشن کے ساتھ کام کر رہے ہیں کہ ہمارے کوئی دنیاوی مقصد نہیں ہے۔ نہ ہی ہم نے کوئی روڈ کے لیے اس جماعت کو جوائن کیا، نہ ہم نے کوئی بجلی کے لیے اس جماعت کو جوائن کیا، اور نہ ہی دنیاوی ہسپتالوں کے لیے، اور نہ ہی کوئی اور دنیاوی مسائل کے لیے جوائن کیا۔ ہم نے تو صرف اور صرف اس جماعت کو حضور کی عزت و ناموس پر پہرا دینے کے لیے اور تحفظ ختم نبوت کے لیے اس جماعت کو ہم نے جوائن کیا ہے، اور انشاءاللہ تا دم مرگ اس جماعت کے ساتھ وفا کریں گے۔ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی عزت و ناموس اور ختم نبوت پر انشاءاللہ تا دم مرگ وہ پہرا دیں گے، اور انشاءاللہ ہماری جماعت دوبارہ ڈبل پاور کے ساتھ میدان عمل میں آئے گی۔ ہمارے کارکنان حوصلے بلند رکھیں، حوصلے بالکل بھی نہ ہارے، مخالفین کی باتوں پر کان بالکل نہ دھرے۔ وہ لوگ اب فری ہو چکے ہیں، اور وہ دن بدن تنقید کر رہے ہیں، لیکن کوئی بات نہیں، آپ نے اپنے مشن کو نہیں چھوڑنا، آپ نے اپنے مشن کا کام کرتے رہنا ہے۔ کوئی بھی فیلڈ ہوتی ہے اس میں مخالف آپ کے نکل آتے ہیں، آپ یہ نہ سوچیں کہ یہ ہماری جماعت ہے تو ہمارے مخالف ہیں۔ کوئی بھی جماعت ہے اس کے حامی بھی ہوں گے، مخالف بھی ہوں گے، لیکن یہ بات نہیں کہ ہم مخالفین کی باتیں سن کر اپنے مشن سے پیچھے ہٹ جائیں یا کام کرنا چھوڑ دیں۔ نہیں، ہم نے اپنے مشن کے ساتھ وفا کرنی ہے، اور بابا جی کے شہزادوں کے ساتھ انشاءاللہ
تا دم مرگ تک چلنا ہے۔ انشاءاللہ ہم ایسے ہی ہمت جرأت کے ساتھ تحریک لبیک پاکستان کے ساتھ کھڑے رہے، اپنے قائدین کے ساتھ کھڑے رہے، تو انشاءاللہ وہ وقت دور نہیں جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا دین انشاءاللہ تخت پر ہوگا۔ تاجدار ختم نبوت زندہ باد، زندہ باد، زندہ باد۔